बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु ज़ेम ज़ीशान रागली यू खान टाउन ता औदा यो द्वनी में मरली कोर दे ददी विजिट मुंगता सुलेदर कौ खान टाउन द मेन वर्सक रोड ना द्री या सलोर मिनट फासला के दे दरमंगी गार्डन स्ट्रीट नंबर 3 मेन वर्सक रोड ना ददी बोर्ड मेंशन देता शेर एंटर शे दायो सोसाइटी द खान टाउन दी साइड ता गोरे दई कोरुन ता द गैस लगे दे ले दे सही शो दल तक की गैस था बिजली था او د دیزی انتقال له او دا سوسایټی ان او سی اپروو ده دا دونی می مرلی کور ده پخه مرله کی کچا مرله کی دا دری مرلی جوړیږي او پخه مرله کی دا دونی می مرلی کور ده دی کی مون سره ټوټل سلور کمری دی دو کمری په گراوند فلور باندې دی او دو کمری بره دی دی سره ټچ کم دا ایڈجسټنٹ کور ده دونی می مرلی اغه سیل اوټ شو الحمدلله او دا کور پاتې دی کی ګوره یو دا بیډروم دی صحیح شو او دی سره خپل اٹیج بات ته خپل پراپر وینټیلیشن دی سیلینګ ورک ټایل ورک او چې کوم دا ډور ډیزاین دی دا زما ملګری تاسو تخي دی کې صرف د سنټری کار پاتې دی باقی کار د دی فینیش شوی دی کې غټ غاړې خو ایزیلی پارک دی شي صحیح شو او دی سایت ته ګوره دا دی اوپن کیچن شو صحیح دی جی دا دی کیچن دی لاندې ګوره دا واټر پروف شیټس دی دا کیچن ټاپ شو او ور سره دی جی کې دا اوټ د پار خپل زی دی دا ور سره وینټیلیشن شو دې سایټ ته دا بیډروم شو دا ور سره ډریسینګ شو فول ډریسینګ دی دې سره ګوره دا ور سره ډریسینګ شو سیلینګ ورک دې سایټ ته دا وال ډیزاین شو او دې سایټ ته دې سره اٹیچ باټ ته صحیح شو دا ګراوند فلور شو دې کې دا دوه کمرې شو ور سره کیچن شو او دا سیلینګ ورک هر یو سیس تا ویو تاسو کته دا د پاس د پاره سټیر دی دا ریلینګ ګوره دا سټیل کې دی دا د پاس پورشن سټیرز دی और द ध्वनि में मरले कूर दे और द दे डिमांड 95 लाख रुपए दे सही शोधी के लग शान खबर है की दे सारे चकम पेयर कूर अगर सेल आउट शो अल्हम्दुलिल्लाह और द यो कूर बात दे ध्वनि में मरले दे द दी पास पोर्शन शो सही दा द किचन शो वर्षरा दा ओपन वेंटिलेशन शो द वॉल की कूरे दा लाइट डिजाइन शो दे साइड ता यो दा बेडरूम शो सही दा दी की कूरे ड्रेसिंग तक मुख्याल ले रखा फुल ड्रेसिंग दे सही शो दिस साइड तो दा वॉल डिजाइन वेंटिलेशन और दा वर सरा अटैच बात शो सही दे जी बरा पोर्शन की हम दो कमरी दी और वर सरा अटैच बात थी यो दा कमरा दा सही दे जी दा वेंटिलेशन शो दा वॉल डिजाइन शो बरा सीलिंग वर्क लांडे टाइल वर्क शो और दा वर सरा अटैच बात थे खजी द खान टाउन वर्सक रोड पेशावर के दे और दी की टोटल सलूर कमरी दी वर्सरा अटैच बाज थी और दो पकी किचन दी गट गाड़े दी की इजीली पार की दी शी दल तक गैस बिजली और इंतकाल द हर से दी ओ की दी और दी 95 लाख रुपए डिमांड दे कसू ख्वाहिशमंद भी ब्यामुंग सर रबता को ले मेहरबानी।